हैं। ये सूरह मक्की दौर में बिल्कुल इब्तदाई दौर की सूरत है, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खानदान को दीन की तरफ बुलाना शुरू किया था। तो खानदान में जो करीबी लोग थे, जो ददयाल था, ददयाल क्योंकि मक्का में ददयाल था, तो ददयाल के लोगों को बुलाया, चचाओं को, ताओं को, और जो करीब के ददयाली रिश्तेदार थे, तो उनसे ये कहा कि अपने बारे में सबसे पहले तो एक गवाही ली कि मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है, और इसके लिए एक मिसाल उनको दी कि अगर मैं तुम्हें ये कहूँ कि पहाड़ के पीछे कोई फौज तैयार है जो तुम पर हमला कर देगी, तो तुम क्या समझोगे? उन्होंने कहा बिल्कुल सच समझेंगे, क्योंकि आपने कभी झूठ बोला ही नहीं है। फिर आपने कहा कि अच्छा, इस बात पे तो तुम यकीन रखते हो, अब मैं तुमसे ये कहता हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, तुम्हारी कामयाबी इसी के अंदर है। तो सगा ताया उसने खड़े होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बदकलामी की। अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत के अंदर उसका, जो उसने बदकलामी की थी, उसका उसको जवाब दिया, और उसमें फरमाया और उसका अंजाम बता दिया। बेसिकली ये जवाब जो है ये उसका अंजाम है कि उसका हाल क्या होगा जिसने अल्लाह के रसूल के साथ बदकलामी की, और और उसने अल्लाह के पैगाम को मानने से इनकार कर दिया। देखिए, अब घर के बच्चे का हर बड़े को पता होता है ना कि ये बच्चा जो है ये कैसा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके भतीजे थे, तो भतीजों का तो चचाओं को, तायों को बहुत ज्यादा पता होता है कि ये कैसे हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही तो पूरा मक्का देता था, इर्द गिर्द के सारे लोग देते थे कि आपने कभी झूठ नहीं बोला, तो अल्लाह के मामले में वो झूठ कैसे बोल सकते हैं? लेकिन इस बदबख्त ने क्या किया, इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत जुबान इस्तेमाल की। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तब्बत यदा अबी लहब व तब, टूट गए हाथ अबू लहब के, और खुद भी बर्बाद हो गया, खुद भी हलाक हो गया। हाथ क्या होते हैं इंसान के? इंसान की सारी ताकत, जिससे वो कुछ भी कर सकता है। इंसान की औलाद भी उसके हाथ होते हैं। हम कहते हैं ना, इंसान के भाई भी उसके हाथ होते हैं, क्योंकि वो सारे उसकी मदद के लिए आते हैं। भाइयों को पंजाबी में बावां कहा जाता है ना, कि इंसान की बाहें होती हैं भाई। तो इसी तरह से जो बच्चे होते हैं वो भी इंसान की बाहें होती हैं। लोग कहते हैं बढ़ापे का सहारा है। तो ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसका बर्बाद हो गया सारा कुछ, इसके हाथ टूट गए, कोई इसकी मदद को नहीं आएगा, और खुद भी ये बर्बाद हो जाएगा। आगे फरमाया, मा अगना अन हुमालहू व मा कसब, जो कुछ इसने, इसके पास जो माल था और जो कुछ भी इसने कमाया था, इसके किसी काम नहीं आया। इसने जब अल्लाह के पैगाम को जुटला दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये रवैया अपना लिया, तो इसने जो कुछ किया था सारा बर्बाद हो गया। बड़ा मालदार शख्स था ये, लेकिन कंजूस भी परले दर्जे का था। और साथ क्या, वमा कसब, कसब से मुराद वो चीज जो इंसान कमाता है। इसमें इंसान की कमाई भी शामिल है, और इसमें इंसान की औलाद भी शामिल है। ये औलाद भी इंसान की कमाई ही होती है। तो जो कुछ भी उसके पास था, जो कुछ उसने कमाया, जो कुछ उसने अपनी तरफ से कोई नेकियां की थी, या जो उसकी औलाद थी, सारे का सारा उसका किसी भी काम नहीं आया। इसके पास बहुत कुछ था, अमीर आदमी था, ये तो मक्का के अमीर लोगों में शुमार होता था। और इसको इस चीज का बड़ा गुरूर भी था कि मेरे पास तो बहुत कुछ है। लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि इसके पास जो बहुत कुछ था ना, इसकी इसके बेटे भी थे, इसके करीब के भी बहुत से लोग थे। ये लोगों के साथ नेकियां भी अपनी तरफ से करता था, हाजियों को पानी पिलाना और लोगों की देखभाल कभी कभार करना। तो ये सारा कुछ इसके किसी काम नहीं आया। लेकिन उसकी फिर एक वजह भी बयान की जाती है कि ये जो कुछ काम भी करता था, इसके दिल के अंदर एक गुरूर था, एक तकब्बुर भी था, और दिखावा भी मौजूद था। तो इसलिए इसका सारा कुछ बर्बाद हो गया। और ये चीजें इसको, क्योंकि इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना रवैया वो बहुत बुरा रखा। आगे फरमाया, सयस्ला नारन ज़ात लहबिन, सयस्ला नारन, अनकरीब दाखिल हो जाएगा ये आग में, ज़ात लहब, ऐसी आग के अंदर जो शोले मार रही होगी। आग की जो सख्ती है उसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी सिफ्त के साथ फरमा दिया कि ऐसी आग जो शोलों वाली है। अब सब समझते हैं कि आग तो होती ही शोलों वाली है। तो जब ये हम किसी चीज की, उसकी कुनियत या उसकी जो खसूसियत है वो भी बयान करते हैं, तो ये इजहार बेसिकली इस चीज का होता है कि हम लोग उस चीज के ऊपर जोर दे रहे हैं कि ऐसी आग में डाला जाएगा जो इस तरह की होगी। जैसे हम कहते हैं ना कि उसको जी सजा दी गई, फिर कहते हैं सख्त सजा दी गई।
پھر کہتے ہیں کہ جی سزا کے ساتھ اس کی اور بھی کوئی خصوصیت جو ہے نا وہ ساتھ شامل کر دیتے ہیں جس سے اس کی شدت کا اظہار ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی آگ جو کہ جس کے شعلے بھڑک رہے ہوں گے اس کو عنقریب اس میں داخل کیا جائے گا. اب یہ صورت اس وقت نازل ہو رہی تھی جب ابھی وہ زندہ تھا. تو اللہ نے فرمایا عنقریب اس کا انجام آنے والا ہے، اس کو اس کا آگ میں ڈالا جائے گا. وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، اس کی بیوی کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا جو کہ لادنے والی ہے لکڑیوں کا ایندھن. اس کی بیوی جو کہ لکڑیوں کا ایندھن لادنے والی ہے اس کے ساتھ بھی ایسا ہوگا. اب اس کی تفسیر جو ہے نا وہ پہلے بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ جی جو ذکر یہاں پر اس کی بیوی کا فرمایا گیا ہے وہ یہ کہ وہ لکڑیاں لایا کرتی تھی اپنے سر کے اوپر اٹھا کے. تو اس کے بارے میں ایک بڑی عجیب سی یہ چیز لگتی ہے یہ روایت جو بھی ہے کہ دیکھیں ابو لہب ایک امیر آدمی تھا، امیر آدمی کی بیوی اور سر کے اوپر لکڑیاں اٹھا کے لائے جن کے گھر میں غلام بھی تھے لونڈیاں بھی تھیں، کوئی تک نہیں بنتا. تو یہ لکڑیاں جو ہیں یہ بیسیکلی کیا ہے؟ اپنے جلانے کے لیے اپنا ایندھن اپنے سر کے اوپر یہ خود لے کے آ رہی ہے. ایک ٹرم ہم جیسے استعمال کرتے ہیں اپنی زبانوں کے اندر محاورے جسے ہم کہتے ہیں، تو بہت سے علماء نے اس کے بارے میں یہ فرمایا ہے، مولانا میاں حسن صلاحی صاحب نے بھی اس کا ذکر فرمایا کہ یہ محاورہ تن ہے. یہ لفظ حمالۃ الحطب یہ اپنے جلانے کا سامان خود اپنے اوپر اٹھا کے لا رہی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا اپنے گناہوں کا بوجھ لے کے یہ فلاں جگہ پہ چلا گیا. تو اس نے اپنے جو آگ جس میں اس کو ڈالا جائے گا اس کا ایندھن اس نے اپنے سر کے اوپر خود اٹھایا ہے. کس طرح سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بد تہذیبی کر کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کے خلاف چل کے، آپ کی بات کے مقابلے میں اپنی باتوں کو لا کر. تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے یہ لگتی ہے کہ یہ محاورتاً یہ لفظ استعمال ہوا ہے. کیونکہ یہ چیز یاد رکھیں کہ عرب کی عنان حکومت قریش کے ہاتھ میں تھی. یہ والا جو علاقہ تھا خصوصاً مکہ کا، یہاں پر تو قریش ہی تھے لیکن پورے عرب کے اندر ان لوگوں کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا کیونکہ یہ اللہ کے گھر کے متولی تھے، اللہ کے گھر کی حفاظت پہ معمور تھے، اللہ کے گھر کی خدمت پہ معمور تھے. تو سارے لوگ ان کی بڑی عزت کرتے تھے، خاص طور پر بنی ہاشم یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان. حضرت ہاشم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا کا نام تھا. تو اب بنی ہاشم جو ہے یہ تو پورے عرب کے سرتاج تھے. ابو لہب یوں تو خاندانی صاحب ثروت اور دولت تھا، دولت مند آدمی تھا. پھر اس زمانے میں جس کا ذکر ہے یہ اس کو قریش کی مذہبی حکومت میں اتنا اونچا مقام حاصل ہو گیا تھا کہ یہ کہنا مبالغہ نہیں کہ پوری حکومت عملاً اس کے انگوٹھے کے نیچے آ گئی تھی. کیا یہ تصور کیا جا سکتا ہے کہ اتنے بڑے دولت مند لیڈر کی بیگم لونڈیوں کی طرح ایندھن ڈھونے کا کام کرے گی؟ مطلب وہ تو کسی چیز کو ہاتھ ہی نہیں لگاتے تھے، ان کے تو کام کرنے کے لیے ان کے غلام اور لونڈیاں موجود تھے. تو اس چیز کے اوپر یہ مولانا میر حسن اسماعیل صاحب نے اس پہ زور دیا ہے کہ یہ مطلب اس کا اپنا جو کچھ اس نے کما رہی ہے نا آخرت میں جو اس کو عذاب ملے گا، تو یہ سارے یہ نہیں اس کو ایسے ہی عذاب دے دیا گیا، اس نے یہ سارے کا سارا اپنے سر پہ خود اٹھایا. اس کا ایندھن وہ اپنے ساتھ لے کے جا رہی ہے. اور یہ جو اس کی بیوی تھی جمیل اس کا نام تھا، تو یہ کوئی معمولی عورت بھی نہیں تھی، یہ تھی جمیل بنت حرب، مطلب دونوں طرف سے قریشی تھی یہ. تو خاندان بنی عبد الشمس کی ایک نہایت باعزت خاتون تھی جو ہاشمی خاندان میں بیاہی گئی. اس کے شوہر کا جو مرتبہ حکومت میں تھا اس کا اعتبار کیجئے تو یہ کہنا مبالغہ نہیں ہوگا کہ اس کو اس وقت قریش میں وہی درجہ حاصل تھا جو اس زمانے میں کسی قوم کے اندر اس بیگم صاحبہ کو حاصل ہوتا ہے جو کہ ہمارے دور میں کہ جن کو ہم کہتے ہیں کہ جی یہ خاتون اول ہے، مطلب بادشاہ کی بیگم. تو اس لیے یہ جو کچھ یہ تعبیر جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو حمالۃ الحطب ہے تو یہ اپنے شوہر کے ساتھ جب یہ دوزخ میں پڑے گی اس وقت اس کا حال اس مجرم کا سا ہوگا جو اپنی سولی کا تختہ اور اپنے جلانے کا ایندھن خود اٹھائے ہوئے ہو. تو جہنم کے اندر یہ اس طرح سے ڈالی جائے گی. تو ایک بہت سخت ترکیب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے بیان فرمائی ہے، اس کے لیے اور اس کے شوہر کے لیے بھی. آگے فرمایا فی جیدہا حبل من مسد، اور اس کی گردن کے اندر کھجور کا جو ہوتے ہیں نا یہ اس کی مونج سے رسی بٹی جاتی ہے. جیسے ہم لوگ مونج سے یہ جو گھاس کی مونج ہوتی ہے
उसकी हम रस्सी बँटते हैं ना ये जानवरों के लिए, तो वो बड़ी सख्त होती है, चुभती है अगर हम उसमें जो उसके रेशे हैं वो छोटे-छोटे उसके काँटे होते हैं, बार्ब्स जिनको कहते हैं, तो वो उसके साथ मौजूद होते हैं, वो बहुत तंग करते हैं इंसान को। तो इसी तरह से खजूर की जो रस्सी है उसका भी यही हाल है। तो फरमाया कि उसकी गर्दन के अंदर ये खजूर की रस्सी पड़ी हुई होगी वहाँ पर, कि इंतहाई तकलीफ में होगी। तो ये उसकी उस ज़िल्लत का यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र कर दिया, जो जिस ज़िल्लत का उनको जहन्नम के अंदर सामना करना पड़ेगा। तकलीफ जो अज़ाब की है वो अपनी जगह पर, और ये साथ ये ज़िल्लत ये अपनी जगह पर, कि अज़ाब के ऊपर अज़ाब इन लोगों के लिए होगा। वजह क्या? 2 चीज़ें, अल्लाह के पैगाम को ना मानना। अल्लाह के पैगाम को तो और भी बहुत से लोगों ने नहीं माना था। लेकिन इन बदबख्तों से, जो इन बदबख्तों ने जो बहुत बड़ी गलती की, अल्लाह के पैगाम को ना मानने के साथ जो दूसरी बहुत बड़ी गलती की, वो इन्होंने ये की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बदतमीज़ी की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गलत अल्फाज़ के साथ पुकारा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनके बारे में ये सूरत नाज़िल फरमा दी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकरीम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इतनी कीमती चीज़ है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब मुसलमानों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और तकरीम का एहसास करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और हमारे दिलों के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को मज़बूत फ़रमाए और हमेशा जवान रखें। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अब हम अगली सूरत की तरफ चलते हैं, सूरा अख़लास।